अच्छा, अक्सर ना किताबों में इसी सिस्टम को MIS भी लिखा होता है, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। ठीक है, तो मैनेजमेंट सपोर्ट सिस्टम से साफ नजर आ रहा है कि ये एक ऐसा सिस्टम है जो मैनेजर्स के काम को आसान करता है। तो मैनेजर किस लेवल पे होते हैं बच्चों? मैनेजर्स किस लेवल पे होते हैं? लोअर लेवल पे होते हैं, टेक्निकल लेवल पे होते हैं। इसका मतलब ये टेक्निकल लेवल का सिस्टम है। टीपीएस किस लेवल का था? ऑपरेशनल लेवल का था, वो निचले लेवल का था, जहाँ क्लर्क, परचेज क्लर्क भी डेटा एंटर कर रहा है, सेल क्लर्क भी कर रहा है, तो वो निचले लेवल का था। ये उससे ऊपर आ गया। तो इस सिस्टम के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसको सर्व करना है, देखिए ये पॉइंट है, यहाँ सर्व करना है। ये देखिए मैनेजमेंट लेवल, इसको MIS भी कह सकते हैं और MSS भी कह सकते हैं। तो मैनेजमेंट सपोर्ट सिस्टम इज इंटरनल मास्टर डेटाबेस, परफॉर्म हाई लेवल एनालिसिस एंड हेल्प मैनेजर्स टू मेक बेटर डिसीजन। सुपरवाइजर तो नहीं लिखा, क्या लिखा है? मैनेजर, के मैनेजर अच्छा फैसला कर सके। और एनालिसिस भी करता है थोड़ा सा, इसका मतलब है रिपोर्ट जनरेट करता है, इसका मतलब है रिपोर्ट जनरेट करता है। एट द फर्स्ट लेवल ऑफ MSS इज एन इंफॉर्मेशन रिपोर्टिंग सिस्टम। इसका फर्स्ट लेवल जो है वो इंफॉर्मेशन रिपोर्टिंग सिस्टम है, जिसके अंदर हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट, समराइज रिपोर्ट जो है वो जनरेट होती है। ठीक होगी बात? अच्छा, उसके बाद विच यूज द समरी डेटा कलेक्टेड बाय द ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग सिस्टम प्रोड्यूस बोथ स्केड्यूल्ड एंड स्पेशल रिपोर्टिंग। तो स्केड्यूल्ड एंड स्पेशल रिपोर्टिंग दोनों में यूज हो सकता है। द लेवल ऑफ डिटेल वुड डिपेंड ऑन द यूजर, के इसकी डिटेल कितनी चाहिए यूजर पे डिपेंड करता है कि मैनेजर क्या रिक्वायर करता है। वो जो रिक्वायर करेगा उसको उसके अंदर एडजस्ट कर लिया जा सकता है। और MSS जो है is another specialized tool for decision making like centralized database such as data warehouse। तो ये भी फैसला साजी के लिए बड़ा जबरदस्त टूल है और एक सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस का नाम है, जिसके अंदर जितना टीपीएस में ट्रांजैक्शन हुआ वो सारा आगे स्टोर हुआ होगा और वहां से आगे क्या हो रही है, उसकी समरी जनरेट हो रही है। और वो समरी इस तरह जनरेट हो रही है कि हम उस समरी की मदद से क्या कर सकते हैं, कई इश्यूज को हम सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा बच्चों, companies use data warehouse together with secure and analyze the data for many purposes। companies बहुत सारे मकसद के लिए ये डेटा इकट्ठा भी करती हैं और इसे एनालाइज भी करती है, इकट्ठा भी करती है और एनालाइज भी करती है। तो जो तफसील दी हुई उसमें देखिए कि ऐसी रिपोर्ट जो हमें ये बता सके किसके मुतालिक, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम रिपोर्ट एनालाइज करके हमें बता सके कि हमारा कस्टमर कौन कौन है, उसकी क्या क्या प्रोडक्ट्स बनाते हैं और हम कौन कौन सा मटेरियल उन्हें सप्लाई करते हैं। उसके अलावा फ्रॉड डिटेक्शन, फ्रॉड डिटेक्ट करना, जाहिर बात है ये डिटेक्शन का मतलब हो चुका होगा बाद में डिटेक्ट होगा, क्लियर। तो वो रिपोर्ट हमें बताएगी कि एसेट तो कम कागजों में कम है या कागजों में ज्यादा है, फिजिकली कम है, तो सवाल को फ्रॉड हो गया। अच्छा बच्चों, प्रोडक्ट लाइन एनालिसिस, हमारी प्रोडक्ट लाइन यानी जितने प्रोडक्ट हम बनाते हैं उसको प्रोडक्ट लाइन कह सकते हैं। उसका एनालिसिस, कौन सा प्रोडक्ट सेल में ऊपर जा रहा है, कौन सा प्रोडक्ट सेल में नीचे आ रहा है, ये सारा एनालिसिस। उसके बाद बच्चों, रिटेलर्स माइट विश टू आइडेंटिफाई कस्टमर डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स। अच्छा, कस्टमर के सोशल या डेमोग्राफिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्यों जानना चाहते हैं? शाबाश। देखिए, अगर आप शर्ट बनाते हैं या गारमेंट्स वगैरह प्रोड्यूस करते हैं तो कस्टमर का जो डेमोग्राफिक डाटा वो आपके लिए बड़ा कारगर हो सकता है कि उसका फैमिली साइज क्या है, उसकी इनकम क्या है, उसके पास फालतू टाइम कब होता है, ठीक है ना, उसके लेयर आर में वो शॉपिंग करेगा ना। तो ये सारी चीजें हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसके कलर्स कौन से पसंद करता है, ये लोग किस कल्चर के कपड़े पसंद करते हैं, है कि नहीं बच्चों। तो शॉपिंग पैटर्न जो है वो इम्प्रूव हो जाएगा, शॉपिंग पैटर्न पता चल जाएगा अगर हमें ये मालूमात सारी मिल जाए, ठीक है जी। बैंक्स ज्यादातर जो है स्पॉट क्रेडिट कार्ड फ्रॉड एंड एज वेल एज इसके एनालिसिस के लिए भी यूज करते हैं, ठीक है। और पर्टिकुलरली सिस्टम खुद जनरेट कर देता है कि मैं कराची गया, मैंने किसी बिल की अदायगी की
اور فوری طور پہ مجھے فون آیا کہ آپ تو لاہور کے رہنے والے, کراچی میں پیمنٹ کیسے ہوگی آپ کے کارڈ سے. سسٹم نے فوراً انالیسس کر کے بتایا کہ اس کو چیک کرو, یہ تو ادھر کا رہنے والا ہے اپنا وگڈا ٹاؤن سائڈ کا لاہور کا, تو اس کا کارڈ کراچی کیسے پہنچ گیا, کہ کوئی آن لائن پرابلم تو نہیں کر رہا. میں نے کہا نہیں جی میں کراچی ہی آیا ہوں اور میں نے ہی پیمنٹ کی ہے. تو یہ سسٹم نے انالیسس کر کے فوراً رپورٹ بھی کر دیا اور فوراً کارڈ بھی آ گئی. اس کا مطلب اس طرح کی نارملیز انہوں نے آئیڈینٹیفائی کی ہوں گی کہ اگر کوئی بندہ اپنے علاقے سے ہٹ کے ٹرانزیکشن کرتا ہے اور اپنی ریچ سے زیادہ ٹرانزیکشن کرتا ہے. آپ نے دیکھا ایک دن میں کلاس میں تھا, بینک مینیجر کی کال آئی تھی کہ سر آپ کا 3 لاکھ کا چیک آیا, یہ آپ نے خود ایشو کیا. وجہ کہ عام طور پہ یہ غریب آدمی ہے, ایک ٹیچر ہے, 10-15 ہزار تو دے سکتا ہے, 20-25 دے سکتا ہے, اس کے پاس 3 لاکھ پہلی بار تو آیا کہاں سے. اور دوسری بات یہ کہ واقعی اس نے چیک ایشو کیا ہے, نہیں مذاق ہے, ایکچولی وہ دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ کیا واقعی اتنا بڑا چیک ہم کلیئر کر دیتے تو ایک فالو اپ کارڈ دے دیتے ہیں. اچھی بات دینی چاہیے, ظاہری بات ہے انہیں یہ بھی تو پتا نا کہ پڑھاتا کس کو. ہاں آپ تو کی وجہ سے یقین نہیں نہ آ رہا ہوگا, ان سے اتنے پیسے کمائے نہیں جا سکتے. اچھا بچوں, مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم, آپ دیکھیں یہاں پہ آگے کیا لکھ گیا, ذرا غور کرنا. اوپر ہیڈنگ دیا ہوا ہے اور یہاں پہ لکھ گیا ہے, یہ ہوتا ہے ان کے کام. MIS ڈائجسٹ ان پٹ ڈیٹا, یہ ان پٹ ڈیٹا ڈائجسٹ کر لیتا ہے, حذف کر لیتا ہے, سچ ایز فیکٹس, نمبر, ادر تھنگس, اور پروسیس کر کے اسے کس میں کنورٹ کر دیتا ہے, یوزفل انفارمیشن. اچھا میں آپ کو ایک بات یاد کرا دوں, اس کے اندر عام طور پہ ڈیٹا بہت کم انٹر ہوتا ہے. یہ حقیقت میں دیکھیے, اگر آپ دیکھیں گے نا یہ تفصیل میں دیکھیے, یہ ڈیٹا کہاں سے لے رہا ہے, جو ٹی پی ایس میں ڈیٹا پڑا ہوا وہی جا کے مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم میں یوز ہو جاتا ہے. انہیں خود سے دوبارہ ری انٹری نہیں کرنی پڑتی, ہم دونوں سسٹم کے درمیان ایک برج بنا لیتے ہیں, دونوں سسٹم کے درمیان ایک برج بنا لیتے ہیں اور ادھر سے ڈیٹا ٹرانسفر ہو جاتا ہے. کلیئر بچوں؟ ہاں کچھ کمی بیشی ہو تو وہ ہم خود انٹر کر لیتے ہیں. کوئی ایسا کریٹیکل ڈیٹا ہوتا ہے جو ہم کہتے ہیں کہ کلیریکل سٹاف انٹر نہ کریں, یہ ریشیوز ہم خود کیلکولیٹ کر کے انٹر کریں گے, ٹھیک ہے نا, تو وہ پھر ہم انہیں الاؤ نہیں. اچھا بچوں اب دیکھیے یہاں پہ ہم بات یہ کر رہے تھے انفارمیشن سسٹم. یہ دیکھیے یہاں پہ بھی انہوں نے وہی لکھ دیا, اوپر انہوں نے جیسے MSS لکھا ہوا, تو اب آپ کو یاد رہنا چاہیے کہ یہ MIS بھی ہے اور MSS بھی ہے. اچھا کریکٹرائز بائی, یہ سپورٹ کرتا ہے اسٹرکچر ڈیسیژن کو. بچوں اسٹرکچر ڈیسیژن کون سا ہوتا ہے, اس کا مطلب ڈیسیژن دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک اسٹرکچرڈ اور ایک انسٹرکچرڈ. یاد رکھیں جو پرابلم زندگی میں ہم بار بار فیس کرتے ہیں کاروباری لائف میں اور اس کے متعلق پہلے بھی فیصلے کر چکے ہوتے ہیں, اس کو ہم اسٹرکچرڈ ڈیسیژن کہتے ہیں. لیکن وہ پرابلم جو ہم زندگی میں پہلی دفعہ فیس کر رہے ہوتے ہیں اس کے لیے ہمارے پاس اسٹرکچرڈ ڈیسیژن اویلیبل نہیں ہوتا, وہ ہمیں بتانا پڑتا ہے. جیسے پولیو کی ویکسینیشن کچھ اور چیز تھی, انفلوئنزا کی ویکسینیشن ڈیفرنٹ ہے, اور کووڈ کی اس سے بھی ڈیفرنٹ فینومینا ہے اور اس کو مختلف طریقے سے بنایا گیا. اس میں زیادہ تر کام ویکسینیشن کی بجائے آپ کے امیون سسٹم کو بوسٹ کرنے کا زیادہ کام کیا گیا, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرابلم جب آئی ہوگی پہلی دفعہ تو تب تو سمجھ ہی نہیں آئی ہوگی اس کا کریں کیا, چونکہ یہ پہلی دفعہ سامنے آئی تھی. لیکن اب چونکہ یہ پرابلم کئی دفعہ سامنے آ چکی ہے تو اب آنے والے دور میں اس کو ہم اسٹرکچرڈ پرابلم ہی کہیں گے. جی یہ پروگرام ڈیسیژن بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. اسٹرکچرڈ ڈیسیژن اینڈ پروگرام ڈیسیژن. پروگرام ڈیسیژن تھوڑا سا مزید آپ کہہ سکتے ہیں کہ آئیڈینٹیفائڈ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن اسٹرکچرڈ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پہلے سے پتا ہے کہ میں نے اسٹیپ کیا لینے, ٹھیک ہے. اچھا لیکن ہے دونوں کی ایک ہی تقریباً جو ہے پہلو بنتا ہے, رپورٹ آن ایگزسٹنگ آپریشنز, کے اس وقت کتنے یونٹ بن گئے چیزوں کے, کتنے آرڈر آئے ہوئے اور کتنے مزید رہتے ہیں اور کتنے ابھی انڈر مینوفیکچرنگ. لٹل انالیٹیکل کیپیبلٹی, اس کی جو انالیٹیکل کیپیبلٹی بہت زیادہ نہیں, تھوڑی بہت ہے. جیسے میں نے عام طور پہ جو میرا مشاہدہ وہ یہ ہے کہ یہ ویلیوز کو بولڈ کر دیتا ہے, ویلیوز کو بولڈ کر دیتا ہے کہ یہ ذرا غور سے دیکھ لو, یہ ویلیو جو ویلیو ریلیٹڈ ہے ان کو کیا کرے گا, بولڈ کر دے گا. اچھا یہ بھی کرتا ہے بعض کا کہ وہ جو ریلیٹڈ ویلیوز ہوتی ہیں ان کو ایک جیسے فونٹ میں لے جاتا ہے, اٹیلک کر دیتا ہے کہ کچھ اور طرح سے اس کو مینیج کر دیتا ہے. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے
क्या वहां छोटा सा स्टेरिक प्लेस कर देता है कि इन वैल्यूज पे गौर कर लो। तो इतनी ज्यादा एनालिटिकल स्किल नहीं होती, ठीक है जी, लेकिन होती है हमारा। अच्छा, इसका फोकस ज्यादा क्या है, इंटरनल। ये तो आप जानते हैं कि जितना हम ऊपर जाएंगे उतना एक्सटर्नल डाटा की जरूरत बढ़ती जाएगी और जितना हम नीचे आएंगे कम होती जाएगी। तो हम ये तो नहीं कहते, लेकिन उसने क्या क्या है कि ज्यादा अंदरूनी डाटा पे फोकस करेगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जर्नल रेगुलर रिपोर्ट्स जनरेट करेगा, जो आपकी रेगुलर रिपोर्ट है, जो आपने वीकली, मंथली, क्वार्टरली गई है, वो जनरेट करेगा। वो उसके अंदर हमने प्रोग्राम किया हुआ, उस दिन आके आप स्विच ऑन करेंगे जैसे आपने कंप्यूटर सिस्टम को, और सुबह तो या 5 बजे जो भी टाइम आपने सेट किया हुआ, खुद ही प्रिंटिंग आनी शुरू हो जाएगी। ये प्रिंटिंग कहां से आ रही है जनाब, ये सेट किया हुआ है कि 2 वीक बाद रिपोर्ट जनरेट करनी है, वो कर देगा खुद ब खुद, ठीक है। अच्छा, और इनकॉर्पोरेट बोथ करंट एंड हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन। हिस्टोरिकल कौन सी होगी बच्चों, जो पास्ट की है, और करंट कौन सी है, जो प्रेजेंट की है। क्लियर बच्चों? अच्छा जी, तो ये बात समझ आ गई हमें, मुश्किल तो नहीं था ये सिस्टम। अच्छा, अब ये कहां सर्व कर रहा है, मिडिल लेवल पे। पहले वाला कहां सर्व कर रहा था, नीचे वाले लेवल, ठीक है। अब कल इंशाल्लाह हम बात करेंगे डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। क्लियर बच्चों? तो आज के लिए इतना